मेरी उम्र 20 साल है और मैं शहर के एक आम से मोहल्ले में रहता हूँ। मोहल्ले की गलियां मेरे बचपन की यादों से भरी हुई हैं। मैं बचपन में उन्हीं गलियों में खेला करता था और यही मेरी कल दुनिया हुआ करती थी। लेकिन जवानी का वक्त आते ही ये गलियां मेरे लिए कुछ और ही रंग लेकर आई थीं। हमारे मोहल्ले में एक खातून रहती हैं जिन्हें सब खाला कहते हैं। असल में वो मेरी उम्मी की सहेली हैं। लोग उन्हें अजरा खाला कहकर पुकारते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि उनकी शहरत मोहल्ले में ज़रा अलग थी। उनके शौहर काम के सिलसिले में बरसों से बीरवन मुल्क रहते हैं। वो कभी कभार वापस आते हैं और फिर चले जाते हैं। खाला घर में अकीलती रहती हैं। मोहल्ले के अक्सर मर्द उनके साथ बातों में मसरूफ़ दिखाई देते हैं, कभी बाजार जाते हुए, कभी सब्जी वाले के पास या कभी गली के निकड़ पर। यही बात थी जिसने मुझे भी खाला की तरफ मतवजा कर दिया। अजरा खाला की उम्र 40 साल थी, लेकिन उनके अंदाज बात करने का तरीका और चलने की लचक ऐसी थी कि लगता नहीं था कि वो 40 साल की हैं। उनकी मुस्कुराहट में एक अजीब कशिश थी। वो जब किसी से बात करते तो लगता था जैसे हर लफ्ज़ पर शहवत का रंग चढ़ा हुआ था। मैं अक्सर शाम के वक्त इनके घर के दरवाजे के करीब से गुजरता था। कभी वो दहलीज पर खड़ी होते, कभी बिलकौनी से झांक रही होते, और मैं बस ऐसे ही सर झुकाकर गुजर जाता। लेकिन मेरे दिल के अंदर एक नया जज्बा जाग रहा था। ऐसा लगता था जैसे मैं चाहता हूं कि उनकी आंखों से अपनी आंखें मिला लूं, उनकी मुस्कुराहट मेरे नाम हो जाए। एक दिन कुछ ऐसा हुआ, मुझे आज भी याद है। मैं मोहल्ले की दुकान से दूध लेने चला गया। वापसी पर देखा कि खाला गेट के पास खड़ी थीं। हाथ में पानी का जग था। शायद वो पौधों को पानी देने आई थीं। मुझे देख कर मुस्कुराने लगें, फिर कहने लगें, बेटा माँ घर पर है? मैंने कहा, जी खाला, अम्मी घर पर मौजूद हैं। वो कहने लगें, उनको मेरा सलाम देना, और हाँ, कल फुर्सत मिली तो ज़रा आ जाना, तुमसे कुछ बात करनी है। खाला की बात सुनकर मेरा दिल जैसे धड़क उठा था। खाला ने मुझसे पहली बार इस तरह बराह रास्त बात की थी। पूरा दिन मैं सोचता रहा कि आखिर वो किस बात के लिए मुझे अपने घर बुला रही थीं। अगले दिन शाम को मैं हिम्मत करके उनके दरवाजे पर जा पहुंचा। दरवाजे पर दस्तक दी। उन्होंने दरवाज़ा खोला। उनका आम सा घर था, लेकिन खाला ने उसे बड़ी सफाई से सजा कर रखा था। पर्दे, फूल, हल्की खुशबू हर कमरे में फैली हुई थी। मुझे बैठक में लेकर आए और खुद खाला चाय बनाने चली गईं। जब वो वापस आए तो उनके हाथ में चाय थी। उनके हाथों में एक खास नज़ाकत थी। मैंने चाय का कप पकड़ा और खामोश बैठा रहा। खाला मुस्कुराकर कहने लगें, इतना खामोश क्यों बैठे हो? बचपन में तुम तो बहुत बातें करते थे। मैं मुस्कुराने लगा। मैंने कहा, जी खाला, बचपन और जवानी में फ़र्क होता है। मेरी बात सुनकर उनकी आंखों में एक शरारत चमकी थी। उन्होंने आहिस्ता से कहा, हाँ फ़र्क तो है, और यही फ़र्क सबसे दिलचस्प होता है। खाला का ये जमला मेरे दिल में जैसे तीर की तरह जा लगा था। मैं समझ गया था कि खाला के अंदाज आम नहीं है। उनके लफ्ज़ों में छिपा हुआ मतलब कुछ और बता रहा था। इस दिन हमने बहुत बातें की। उन्होंने अपनी पुरानी यादें बताईं, उम्मी के साथ गुजरे दिनों का जिक्र किया। फिर बात आहिस्ता आहिस्ता मेरे बारे में होने लगी। खाला पूछने लगें कि कॉलेज कैसा जा रहा है। मैंने मुस्कुराकर खाला की बात को टाल दिया, लेकिन उनके लहजे में एक ऐसी गर्मी थी कि मेरे दिल में तड़प और बढ़ने लगी थी। बातों के दौरान कई बार ऐसा लगा कि वो मुझ पर अपनी नज़रें टिकाकर बैठी हैं। उनकी नज़रें सीधी मेरी आंखों में झांक रही थीं। मुझे यूं महसूस हुआ जैसे वो मेरे दिल की धड़कन सुन रही थीं। कमरे का माहौल आहिस्ता आहिस्ता बोझल होने लगा। वक्त जैसे रख चुका था। इस लम्हे मैंने महसूस कर लिया था कि ये मौका ज़ाया नहीं करना चाहिए। मैं खाला के करीब जाना चाहता था, इनसे दोस्ती बढ़ाना चाहता था। उनकी बातों में जो कशिश थी वो मुझे उनकी तरफ खींच रही थी। चाय ख़त्म हुई तो खाला कहने लगे, बेटा जब भी वक्त मिले मेरे घर आ जाया करो, तन्हाई बहुत बुरा लगता है। खाला की बात सुनकर मेरा दिल खुशी से झूम उठा। ये तो एक दावत थी, एक रास्ता जिससे मैं उनके करीब जा सकता था। उसके बाद मेरा मामूल बदल चुका था। कॉलेज से आकर मैं कभी उनके घर की तरफ निकल जाता, कभी छोटे मोटे काम के बहाने, कभी बस हालचाल पूछने के लिए। उनकी मुस्कुराहट जैसे मेरे दिन का सबसे खूबसूरत लम्हा बन जाती। आहिस्ता आहिस्ता हमारे दरमियान एक खामोश ताल्लुक बनने लगा। बातें लंबी होने लगें, मौजू बदलने लगे। कभी वो अपने शौहर की गैर मौजूदगी का जिक्र करते, कभी अपनी तन्हाई का, और मैं उनकी बातों को बड़ी दिलचस्पी से सुनता था। अंदर से मुझे लगता था कि खाला ये सब ऐसे ही नहीं बता रही। उनके दिल में भी कोई कमी मौजूद है जिसे वो पूरा करना चाहती हैं। रात को जब मैं अपने बस्तर पर लेटता तो खाला की मुस्कुराहट, उनकी आंखों की चमक
ان کے الفاظ سب میرے ذہن میں گونجنے لگتے۔ میں سوچا کرتا کہ آخر یہ تعلق کہاں جا کر رکھے گا؟ کیا یہ صرف باتوں تک محدود رہے گا یا اس میں کچھ اور بھی چھپا ہوا تھا؟ خالہ کے ساتھ میری ملاقات بڑھنے لگی۔ اب میں بہانے تلاش کر کے ان کے گھر جانے لگا۔ وہ ہر بار مجھے دیکھ کر خوش ہوتے ہیں، جیسے میرے آنے سے ان کی تنہائی کچھ لمحوں کے لیے ختم ہو جاتی۔ ایک شام میں ان کے گھر چلا گیا تو بارش ہو رہی تھی، ہوا بہت تیز تھی۔ خالہ نے برآمدے میں بیٹھک لگا رکھی تھی۔ انہوں نے مجھے دیکھتے ہی آواز دی، آؤ بیٹا، بارش کا موسم ہے، چائے کے بغیر تو مزہ نہیں آتا۔ میں ان کے قریب جا کر بیٹھ گیا۔ بارش کی بوندوں کی آواز آ رہی تھی۔ خالہ کے لہجے میں وہی نرمی تھی جو میرے دل کو زخمی کر رہی تھی۔ انہوں نے چائے کا کپ مجھے تھماتے ہوئے کہا، جانتے ہو اس موسم میں انسان کو سب سے زیادہ کس چیز کی کمی محسوس ہوتی ہے؟ میں خالہ کی بات سن کر مسکرانے لگا، لیکن دل کے اندر ایک عجیب شور تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ یہ الفاظ خاص طور پر میرے لیے کہہ رہی تھیں۔ اس لمحے ہوا کا ایک جھونکا آیا اور ان کے بال رخسار پر بکھر گئے۔ انہوں نے بالوں کو کان کے پیچھے کرنے کی کوشش کی، مگر وہ بار بار آگے آ رہے تھے۔ میں خود کو روک نہ پایا اور ہلکی آواز میں کہا، خالہ آپ کو پتہ ہے، آپ کی مسکراہٹ پورے موسم سے زیادہ حسین ہے۔ وہ تھوڑی دیر مجھے دیکھتی رہیں، پھر مسکرانے لگیں۔ اب ہمارے درمیان باتوں کا انداز بدلنے لگا۔ پہلے وہ مجھے محض امی کا بیٹا سمجھتی تھیں، لیکن اب ان کے الفاظ میں ایک اور نرمی اور قربت آ چکی تھی۔ وہ میرے ذاتی معاملات پر بات کرنے لگیں۔ ایک دن خالہ مجھے کہنے لگیں، بیٹا تم نے کبھی کسی کو چاہا ہے؟ میں نے خالہ کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے جواب دیا، ہاں چاہا تو ہے، مگر میں کہہ نہیں پایا۔ خالہ تھوڑی دیر کو خاموش ہوئیں، پھر ہلکی آواز میں بولیں، کبھی کبھی خاموش چاہت بہت کچھ کہہ دیتی ہے۔ ان کی یہ بات میرے لیے کسی اشارے سے کم نہیں تھی۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں وہ سب کہہ دوں جو میرے دل میں چھپا تھا، مگر ابھی وقت نہیں آیا تھا۔ کچھ دن کے بعد مجھے ایک اور موقع ملا۔ میں خالہ کے گھر گیا تو خالہ کہنے لگیں، بیٹا یہ پنکھا ٹھیک کر دو، یہ بار بار بند ہو رہا ہے۔ میں پنکھا ٹھیک کر رہا تھا، مگر مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ خالہ کی نظریں مجھ پر لگی ہوئی تھیں۔ میرا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ جب میں نیچے اترا تو وہ بالکل میرے قریب کھڑی تھیں، اتنا قریب کہ ان کی سانسوں کی گرمی میرے چہرے پر محسوس ہو رہی تھی۔ وہ مسکرا کر بولیں، شاباش تم تو بڑے کام کے نکلے ہو۔ میں نے آہستہ سے جواب دیا، آپ کہیں تو ہر کام کے لیے حاضر ہوں۔ میری بات سن کر ان کی آنکھوں میں پھر وہی چمک آئی جسے میں پہلے بھی دیکھ چکا تھا۔ پھر ایک دن میں ان کے گھر گیا تو خالہ کچھ اداس لگ رہی تھیں۔ میں نے پوچھا، خالہ کیا ہوا؟ سب ٹھیک تو ہے؟ انہوں نے کہا، کبھی کبھی دل بہت خالی لگتا ہے، انسان چاہ کر بھی اپنی تنہائی کو چھپا نہیں سکتا۔ میں ان کے قریب جا کر بیٹھ گیا۔ میں نے کہا، خالہ اگر آپ چاہیں تو میں ہمیشہ آپ کا ساتھی بن سکتا ہوں۔ میری بات سن کر وہ حیران ہوئے، تھوڑی دیر مجھے دیکھتی رہیں، پھر مسکرا کر بولیں، تم تو بہت باصلاحیت نکلے ہو۔ اس دن کے بعد ہمارے درمیان فاصلے بالکل ختم ہو چکے تھے۔ اب وہ کھل کر بات کرتے ہیں اور کئی بار مجھے ایسے لگتا جیسے وہ مجھے جان بوجھ کر آزما رہی تھیں۔ ایک دن شام کے وقت وہ مجھے اندرونی کمرے میں لے آئیں۔ کہنے لگیں، یہ دیکھو میں نے نیا سامان منگوایا ہے، دیکھو یہ کیسا لگ رہا ہے۔ کمرے میں خوشبو پھیلی ہوئی تھی، پردے لگے ہوئے تھے اور بستر پر رنگین چادر بچھی تھی۔ میں نے بہت تعریف کی۔ وہ میرے قریب آ کر بولیں، کبھی کبھی میں سوچتی ہوں اگر کوئی دوست یہ سب دیکھنے آئے تو کتنا اچھا لگے۔ ان کے لہجے میں چھپی ہوئی خواہش صاف محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے ان کی آنکھوں میں جھانک کر دیکھا تو وہ پل بھر کو نظریں چرا گئیں، لیکن ان کے رخساروں پر ایک دم لالی آ چکی تھی۔ اب یہ تعلق محض باتوں تک محدود نہیں تھا، جذبات ایک نئے موڑ پر پہنچنے والے تھے۔ ہر انداز، ہر بات میں ایک اشارہ تھا، اور میں جان گیا تھا کہ وہ مجھے خود سے دور نہیں کرنا چاہتے۔ راستہ صاف تھا، صرف ایک قدم بڑھانا باقی تھا۔ اس دن کے بعد میرا دل بے چین رہنے لگا۔ خالہ کے کمرے میں گزرا ہوا لمحہ بار بار ذہن میں آ رہا تھا۔ پھر ایک دن شام کے وقت میں پھر ان کے گھر چلا گیا۔ دروازہ بند تھا لیکن اندر سے ہلکی موسیقی کی آواز آ رہی تھی۔ میں نے دستک دی تو وہ جلدی سے باہر آئیں۔ ان کے سر پر دوپٹہ نہیں تھا۔ مجھے اندر لے کر آئیں۔ میں ان کے ساتھ اندر چلا گیا۔ میں نے بے ساختہ کہہ دیا، آج آپ کچھ خاص لگ رہی ہیں۔ وہ میری بات سن کر مسکرانے لگیں، کہنے لگیں، تمہیں ہر وقت تعریف کرنے کی عادت ہے، لیکن ان کی بات میں نرمی تھی، وہ مسکراہٹ جو کسی گہرے راز کو چھپا رہی تھی۔ میں ان کے پاس بیٹھ گیا۔ کمرے کی فضا عام دنوں سے الگ تھی، خوشبو تیز تھی، روشنی ہلکی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے ماحول خود مجھے اشارہ دے رہا تھا۔
खाला ने आहिस्ता से कहा। कभी कभी लगता है जैसे तुम मुझे बहुत अच्छी तरह समझते हो। मैंने जवाब दिया, शायद इसलिए कि आपके हर जज्बे को मैं महसूस करता हूँ। मेरी बात सुनकर वो थोड़ी देर खामोश रहें, मगर खामोशी के पीछे एक हलचल थी। मैंने पहली बार उनके करीब होकर बात करने की हिम्मत की। उसके बाद मुलाकातों का रंग बदल चुका था। पहले जो बात मजाक तक महदूद थी, अब उनमें नई गहराई आने लगी। एक दिन खाला कहने लगे, कभी सोचा है इंसान को हमेशा अपनी उम्र के बराबर ही साथी क्यों चाहिए होता है? कभी कभी मुख्तलिफ उम्र का साथ ज़्यादा अच्छा लगता है। मैंने खाला की तरफ देखते हुए कहा, हाँ, क्योंकि वहाँ समझ, बोझ और तजुर्बे का रंग होता है। खाला ने मेरा हाथ पकड़ लिया। उनकी उंगलियों की नरमी मेरे हाथ पर महसूस हो रही थी। अब हम दोनों एक दूसरे के राजदार बन चुके थे। वो मेरे सामने अपने दिल की बात रखते और मैं भी अपनी बेचैनी बयान करता। उन्होंने अपने बाल कान के पीछे किए, फिर आहिस्ता से कहा, कभी कभी लगता है जैसे ये वक्त तुम्हारे बगैर गुजरता नहीं है। और मैं जान गया था कि वो तन्हाई जो खाला को सता रही थी अब ख़त्म होने वाली थी। वो लम्हा कभी सिर्फ बातों और मुस्कुराहट तक महदूद नहीं था। मैं उनके करीब गया। उनके चेहरे पर बहुत थिकन थी। मैंने उनके हाथ थाम लिए। खाला ने अपना हाथ नहीं छुड़ाया। उनकी आंखों में ऐसा सुकून था जैसे बरसों से इंतजार कर रही थीं। इसके बाद हमारे दरमियान दीवारें खत्म हो चुकी थीं। इस लम्हे मैंने पहली बार उन्हें अपने करीब कर लिया था। इस दिन के बाद हमारा सिलसिला मामूल बन चुका था। मैं रोज उनके घर जाता और हम दोनों अपनी तन्हाई को एक दूसरे के साथ शेयर करते। उनके होंठों पर मुस्कुराहट वापस लौट आई थी। वो पहले से ज्यादा खूबसूरत लग रही थीं। आओ